आपको हर वक्त थकन रहती है, खाना ठीक से हज़म नहीं होता, पेट भारी भारी महसूस होता है या वज़न बगैर वजह के बढ़ रहा है, तो हो सकता है कि आपका जिगर खामोशी से ख़राब हो रहा हो। या तो आखिर में ये बता दूं कि ये जो वीडियो है ये हम आपको एजुकेशनल ये तलीमी मकसद पर वीडियो बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेड टॉक विद अरसलान। तो व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसी बीमारी के बारे में बताने जा रहा हूँ कि अगर आपको हर वक्त थकन रहती है, खाना ठीक से हज़म नहीं होता, पेट भारी भारी महसूस होता है या वज़न बगैर वजह के बढ़ रहा है, तो हो सकता है कि आपका जिगर खामोशी से ख़राब हो रहा हो। याद रखें, ये जिगर वो वाहिद उज़्व है जो दर्द नहीं करता, इसलिए जब इलामात ज़ाहिर होती हैं तो बीमारी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी होती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको जिगर ख़राब होने से पहले कुछ आपको इलामतें, कुछ इसके सिम्पटम्स, कुछ इसके साइन इशारे बताऊंगा कि ये क्यों बीमारी होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जिगर क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर जिगर का काम क्या है। तो ख़वातीन व हज़रात, जिगर खून को साफ़ करता है, चर्बी को कंट्रोल करता है, शुगर को बैलेंस करता है, मेडिसिन को जहरीले असरात ख़त्म करता है, दवाओं के जहरीले जो असरात हैं, इफ़ेक्ट हैं, उनको ख़त्म करता है। जब हमारा जिगर कमज़ोर होता है तो ये पूरा जिस्म मुतासर होता है, सिर्फ़ एक हमारा उज़्व नहीं, इससे पूरा हमारा जिस्म है वो मुतासिर होता है। तो जिगर ख़राब होने से पहले आपको 8 मैं ऐसी इलामात, इशारे बताने जा रहा हूँ। ये आपने ज़रूर वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। अगर आपको ये इलामतें हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखें, शायद आपको ये इलामतें शो हो रही हूँ। नंबर 1 पे हर वक्त थकन और सुस्ती का रहना, कि बग़ैर मेहनत के आपको थकन का महसूस होना, नींद पूरी होने के बावजूद आप में ताज़गी का ना होना। उसके बाद ये जिगर की कमज़ोरी का पहला और सबसे आम इशारा है। नंबर 2 पे पेट में गैस का बन जाना, बदहज़मी का रहना, पेट का भारी भारी महसूस होना, खाना खाते ही पेट का भारी लगना, बार बार पेट के अंदर आपको गैस होना, खट्टी डकारें आना। अक्सर लोग ना इससे सिर्फ मैदा समझते हैं कि हमारा मैदा ख़राब हो गया है, बल्कि ख़वातीन व हज़रात, ये जिगर का एक बहुत अहम मसला है। नंबर 3 पे है वज़न का तेज़ी से बढ़ना, कि अगर आप खाना भी कम खाते हैं, उसके बावजूद आपका वज़न बढ़ गया है, ख़ास तौर पर ये और पेट और कमर के गर्द जो है, ये आपका जो इसका वज़न है वो बढ़ जाना, तो ये फैटी लिवर की वाज़िया इलामत है। नंबर 4 पे है मुंह के अंदर करवाहट का होना, जब आप सांस लें उस वक्त आपको बदबू का आना, सांस में बदबू का आना, तो ये उस वक्त होता है जब जिगर हमारा जहरीले मादे साफ़ नहीं कर पाता। जब हमारे जो जिगर है, हमारे जो जहरीले जो मादे होते हैं, उसको जिगर साफ़ ना कर पाए तो उससे भी आपके मुंह में करवाहट होती है, सांस में बदबू आती है। तो नंबर 5 पे है कि जिल्द पर दाने निकल जाना, जिल्द पर दानों का निकल आना, ख़ारिश का होना या रंगत का ख़राब हो जाना, चेहरे पर दाने हो जाना, चेहरे पर दाने का बन जाना, जिल्द पर ख़ारिश का होना, आँखों के नीचे स्याह हल्के का पड़ जाना। और ये जो जिगर की टॉक्सिन जमा होने का नतीजा है। तो ये वो इलामतें हैं जो आपको बताती हैं कि आपका जिगर कमज़ोर हो रहा है। तो नंबर 6 पे जो है ये है भूख का कम लगना या मतली का आना। अगर आप कोई भी खाना खाते हैं, आपका जी ना करना, उसको पसंदीदा खाना खाने को आपका जी ना करना, और इसी तरह अगर आप खाना खाते हैं तो आपका जी उल्टी मतली करने को दिल करना, तो व्यूअर ये खतरे की घंटी है। अगर आपको बार बार मतली होती है, भूख कम लगती है, तो ये आपको समझ ले गुर्दे की कमज़ोरी की इलामात होना शुरू हो रही हैं। नंबर 7 पे जो अहम है ये है पेशाब के रंग का गहरा हो जाना, कि पानी ज़्यादा पीने के बावजूद जो आपका पेशाब है उसका गहरा आना, क्योंकि ये जो हमारा जिगर होता है ये सही तरह हम इसको फ़िल्टर नहीं कर पाता। जो हम पानी को इस्तेमाल करते हैं, जब हम पानी पीते हैं, तो ये जो हमारा जिगर होता है उसको अच्छी तरह फ़िल्टर नहीं कर रहा होता।
تو اسی طرح نمبر 8 پہ جو ہے جو آخری آپ کو میں سمپٹمز بتا رہا ہوں وہ ہے دائیں طرف پسلیوں کے نیچے آپ کو درد کا ہونا، بھاری پن ہونا، بوجھ کا ہونا، یا آپ کو ادھر درد کا ہونا، دباؤ جیسا آپ کو محسوس ہونا، بھاری پن محسوس ہونا۔ تو ویورز، درست تشخیص کیسے کریں اس کی؟ اگر یہ علامات موجود ہوں، اگر آپ کو یہ امپلیمنٹ ہو رہی ہیں آپ کی باڈی کے اوپر، تو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس کے جو لازمی ہے وہ ٹیسٹ ہے۔ اس کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں LFT، لیور فنکشن ٹیسٹ۔ اسی طرح اس کے علاوہ ڈاکٹر حضرات جو ہیں وہ الٹرا ساؤنڈ ابڈومن کراتے ہیں جس میں SGPT اور SGOT کو دیکھا جاتا ہے۔ تو ویور، صرف دوا میڈیسن کھا لینا حل نہیں، اس کا ٹیسٹ کے بغیر علاج سمجھ لے اندھا علاج ہوتا ہے۔ جو مین آپ کی بیماری کا پتہ چلتا ہے وہ ڈاکٹر حضرات ٹیسٹ بتاتے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے۔ تو جگر کو خاموشی سے خراب کرنے والی یہ 8 عادتیں ہیں، اگر آپ ان 8 عادتوں کو کنٹرول کر لیں، اس میں کیا ہیں، یہ آپ کس طرح اس کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں کہ آپ باہر سے یہ جو فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں، تلی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں، اس کو بند کر دیں۔ اسی طرح بازاری کھانا جو ہے اس کو کم کر دیں، بغیر کسی ڈاکٹر کے میڈیسن کا استعمال نہ کریں۔ اسی طرح سویٹ کا زیادہ استعمال کرنا، اور یہ جو کولڈ ڈرنکس ہے اس کا بہت زیادہ استعمال کرنا، یہ بھی ہمارے جگر کی کمزوری کی علامات کی بہت بڑی ایک نشانی ہے۔ سارا دن کچھ بھی نہ کرنا، بیٹھے رہنا، چہل قدمی نہ کرنا۔ تو ویورز، یہ وہ میں نے آپ کو الارم سمپٹمز سائنس بتائے ہیں جگر کی کمزوری کے۔ تو آخر میں آپ کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ اگر آپ نے آج یہ ویڈیو جو میری سن لی ہے اور اپنی عادتیں اگر آپ نے نہیں بدلی تو کل کو اس کا علاج مشکل ہو جائے گا۔ تو اس کا آپ کو کرنا کیا چاہیے کہ وقت پر تشخیص کرنی چاہیے، کسی قابل مستند ڈاکٹر کو چیک کروا کر آپ کو اس کا مکمل اپنا اس کی جو ہے ٹریٹمنٹ کروانی چاہیے۔ اگر آپ کو یہ کوئی سمپٹمز آپ کی باڈی کے اندر امپلیمنٹ ہو رہی ہیں تو آپ کو ایک مستند ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ تو ویورز، میں آپ کو آخر میں یہ بتا دوں کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ ہم آپ کو ایجوکیشنل، یہ تعلیمی مقصد پر ویڈیو بناتے ہیں کہ آپ کو بیماری کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ بیماری کیوں ہوتی ہے، یہ کون سی ایسی علامات ہیں جو آپ کی باڈی کے اوپر امپلیمنٹ ہو تو آپ کو یہ بیماری ہو سکتی ہے۔ تو ہمیشہ آپ نے کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنی ہے تو ایک قابل مستند ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر کے پھر آپ نے استعمال کرنی ہے۔ تو یہ ویڈیو تھی ہماری تعلیمی مقصد پر۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور یہ معلومات جو ویڈیو ہے یہ دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ میڈ ٹاک ود ارسلان، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔